सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मोहम्मद। 12 अगस्त 2025 सुप्रीम कोर्ट। आज जनाब इमरान खान साहब की 9 मई की जमानतों का केस लगा हुआ है, जिसमें 19 को अब तारीख पड़ गई है। मोहतरम चीफ जस्टिस साहब ने सुना है और केस की कार्रवाई पे अंदर जो बात हुई वो तो चूंकि सब जुडिस है, मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, लेकिन मैं बतौर वकील, बतौर सियासी कारकुन ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि चाहे जितना हमारे साथ जुल्म हो, जो कुछ हमारे साथ होता रहे, हमने आईन और कानून का रास्ता नहीं छोड़ना। हम आज भी पुरुद हैं। ये हल्की हल्की बूंदाबांदी इस्लामाबाद में शुरू हो चुकी है। सुना है उलमा फरमाते हैं कि बारिश बरसने से फरिश्ते खैर के आते हैं। मेरी दुआ है कि इस मुल्क में खैर के फरिश्ते आएं और ये जो जुल्म अजीम हुआ है इसका तदारुक हो। हम पुरुद हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। इस सुप्रीम कोर्ट के लिए मेरे लीडर इमरान खान ने और हम वकला ने बड़ी कुर्बानियां दी कि ये सुप्रीम कोर्ट आज़ाद हो। मेरे उस्ताद मोहतरम जो अब शहीद हैं, अब्दुल लतीफ़ अफरीदी लाला, जुडिशल मूवमेंट में उनको तकलीफ पहुंची और सारी जिंदगी वो फिर छड़ी पे फिरते रहे। उनको और हमारे बहुत से वकला को शहादतें हुई, जख्मी हुए, सियासी कारकुन निकले, लोगों ने जेलें काटी, इमरान खान ने खुद जेल काटी और हमने एक फख्र से एक अल्लाह का शुक्र अदा किया कि हमारी सुप्रीम कोर्ट आज़ाद हो गई, हमारी सुप्रीम कोर्ट आज़ाद हो गई। लेकिन क्या इस दिन के लिए वकला ने और सियासी कारकुनान ने कुर्बानियां दी थी कि रात के 2-2 बजे केसेस जो है वो चलेंगे, रात के 1:30 बजे केसेस चलेंगे और फिर फैसले आएंगे इंसाफ के मनाफी। कल जो 11 अगस्त को वो दिन जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का चंद बहुत ही तारीखी जो उनके खिताब थे उनमें से एक दिन है कि 11 अगस्त को उन्होंने ऐलान किया था कि पाकिस्तान सबके लिए है, ये बना इस्लाम के नाम पे है, यहां कानून इस्लाम का होगा, लेकिन जिंदा रहने का हक सबको होगा, चाहे आप क्रिश्चियन हैं, चाहे आप हिंदू हैं, चाहे आप सिख हैं, चाहे आप जिस भी मजहब से ताल्लुक है। 11 अगस्त का दिन इस मुल्क में लोगों के हकूक के तहफ़्फ़ुज़ का दिन है। लेकिन कल 11 अगस्त के दिन जो लाहौर के फैसले आए, जिसमें मोहम्मद तरीन खातून डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा जो कैंसर सर्वाइवर हैं और जो अगर हकीकी मानों में आज कोई कह सकता है कि पंजाब की मां, तो पंजाब की मां डॉक्टर यास्मीन राशिद है, जिसने कैंसर के बावजूद वहां कोरोना के दौरान अपने पंजाब के बच्चे और बच्चों के सर पे हाथ रखा और अपनी जिंदगी को दांव पे लगा के अपने लोगों को कोरोना से बचाया। आज वो खातून बार बार उसको सजा दी जा रही है। गवर्नर उमर सरफराज चीमा जो एक जबरदस्त सियासी कारकुन है, ईमानदार कारकुन है, और उसने साबित किया। कल मैंने पार्लियामेंट हाउस में भी ये बात की और आज सुप्रीम कोर्ट के सामने भी कह रहा हूं, जरूरी नहीं होता कि आप 10-10 साल हुकूमत में रहें। 3 दिन में बंदे का पता लग जाता है कि किस मटीरियल का बना है। उमर चीमा कारकुन है इमरान खान का, वो एक सियासी कारकुन है, पुरअमन कारकुन है, पढ़ा लिखा शख्स, उसको 10 साल की सजा दी। सेनेटर एजाज चौधरी जो एक पुराने मंजे हुए सियासी कारकुन, यही सुप्रीम कोर्ट के सामने एक ही दिन की गिरफ्तारी है। 11 मई 2023 को मैं और एजाज चौधरी साहब हम एक ही दिन गिरफ्तार हुए। मैं सुप्रीम कोर्ट के सामने गिरफ्तार हुआ था। अल्लाह का करम हुआ कि मर्दान दहशतगर्दी की अदालत में मेरा 9 मई का केस खत्म हो गया, लेकिन एजाज चौधरी साहब लाहौर के केस में आज तक जेल में हैं। कल फिर उनको 10 साल की सजा दे दी और उनको जो छोड़े आलिया हमजा जो एक एक्स MNA हैं, जो पार्लियामेंटेरियन हैं, बच्ची की मां हैं, खातून हैं, सियासी कारकुन हैं, एजुकेटेड हैं, उनको आपने सजा दे दी 5 साल की। सनम जावेद साहिबा को आपने 5 साल की सजा दी इस वजह से कि उनकी जबान आपको तल्ख लगती है, तो वो तो आपको सच बात करती हैं। अगर आपको सच बात सुनने से तकलीफ होती है तो आप गलत काम करना छोड़ दें। अगर आईने के सामने खड़े होकर किसी शख्स को अपनी शक्ल अच्छी नजर नहीं आती तो कसूर आईने का नहीं, कसूर आपका होगा। जो मिर्जा गालिब ने कहा था ना कि धूल चेहरे पे थी और आईना मलते रहे, यही हमारी जमहूरियत का हाल है। मैं पार्लियामेंट हाउस के इस तरफ सुप्रीम कोर्ट के दामन आंगन में खड़ा, इस वक्त प्राइम मिनिस्टर के हाउस के बिल्कुल साथ खड़ा हूं। इस प्राइम मिनिस्टर हाउस पे ये जो आपके इस तरफ है, इस पे फॉर्म 47 का नहीं, इस पे फॉर्म 45 वजीर आजम का हक है। अवाम जिसको वोट दें उसको इस प्राइम मिनिस्टर हाउस में आने का हक है।
تو یہ کیا ہو گیا پاکستان کی جمہوریت کے ساتھ؟ عمران خان نے تو ان نوجوانوں کو پاکستان سے محبت پہ کھڑا کیا تھا، آپ نے اس کو سزا دے دی۔ یہی پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کے عمران خان نے کہا تھا کہ ایبسولوٹلی ناٹ، اس کی بنی گالا کی زمین کا جھگڑا نہیں تھا، پاکستان کی ساورنٹی پہ اس نے کہا کہ ایبسولوٹلی ناٹ۔ ان سے نہ ملنے دیا جا رہا ہے، ان سے نہ ملاقات کرنے دی جا رہی ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ اوپن ٹرائل ہے۔ میں چیف جسٹس صاحب سے یہاں بطور وکیل استدعا کرتا ہوں کہ آپ بتائیے یہ کیسا اوپن ٹرائل ہے جس میں نہ فیملی ممبر جا سکتے ہیں، نہ وکیل جا سکتے ہیں، نہ صحافی جا سکتے ہیں، نہ ان کے پولیٹیکل کارکن جا سکتے ہیں، نہ لیڈرشپ جا سکتی ہے۔ تقریباً 9 مہینے ہونے کو آئے باوجود اس کے کہ میں سٹنگ MNA ہوں، میں ایک وکیل بھی ہوں، ساتھ ساتھ سیاسی کارکن ہوں، میں اپنے لیڈر سے نہیں جا کے مل سکتا۔ یہ کیسا اوپن ٹرائل ہے؟ اس طرح تو دوسری جنگ عظیم میں چیف جسٹس صاحب اس بات کو سمجھتے ہیں۔ میں ایک لفظ یوز کروں گا، نیورنبرگ ٹرائلز۔ جس طرح نازی جرمنی کے، ہٹلر کے اور اس کے ساتھیوں کے کیس دوسری جنگ عظیم میں اتحادیوں نے چلائے تھے، اس کو نیورنبرگ ٹرائل کہتے تھے۔ وہ نیورنبرگ ٹرائل بھی رات کے 2 بجے نہیں چلتے تھے۔ تو ہم استدعا کرتے ہیں یہ ظلم بند کیا جائے، اس ملک کو آئین پہ چلنے دو یار، اس ملک کو آئین پہ چلنے دو۔ یہ عوام اس ملک کے اصل وارث ہیں، ان کو فیصلہ کرنے دو، جو فیصلہ انہوں نے کیا ہے اس کو آنے دو۔ یہ ظلم، یہ 10-10 سال کی سزائیں، یہ لوگوں کو پکڑنا، یہ پکڑ دھکڑ، کسی قسم کی سیاسی آزادی اس وقت نہیں ہے۔ اس وقت پنجاب میں کوئی سیاسی آزادی نہیں ہے۔ آپ نہ احتجاج کر سکتے ہیں، نہ پرامن پریس ٹاک کر سکتے ہیں، نہ کنونشن کر سکتے ہیں۔ پھر آپ کہتے ہیں لوگوں کو نکالو، اور بھائی لوگ تو نکلتے ہیں لیکن جب گولیاں سامنے چلتی ہیں اس کے بعد کیسے کوئی نکلے گا؟ پنجاب میں یہ ظلم بند ہونا چاہیے، اس ملک میں آئین و قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے۔ یہ ادارے ہمارے ادارے ہیں، ہمارے اداروں سے کوئی لڑائی نہیں۔ عمران خان صاحب نے خود کہا تھا کہ ملک بھی میرا ہے اور فوج بھی میری ہے، لیکن ہر ادارے کا اپنا ایک آئینی رول ہے۔ جب وہ آئینی رول کراس ہوتا ہے وہاں پھر آئین پاکستان کی الارم بیلز رنگ ہوتی ہیں، وہاں پھر ہمارا اختلاف شروع ہوتا ہے۔ ہمارا ادارے سے کیا ہماری لڑائی ہوگی؟ کوئی لڑائی نہیں ہے، عمران خان صاحب کی کوئی لڑائی نہیں ہے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ آئین میں جو رول ہے اداروں کا، آئین میں جو رول ہے عدلیہ کا، آئین میں جو رول ہے پارلیمان کا، اس پہ آپ اس کو مضبوط کیجئے۔ آج ایک SHO آ کے آپ کے پارلیمنٹ ہاؤس کو 1 دن نہیں 2 دن مسلسل تالا لگا کے چلا گیا۔ یہ آپ کی کل جمہوریت کی حیثیت ہے کہ پارلیمنٹ ہاؤس کو ایک SHO آ کے تالا لگا دیتا ہے۔ 5 اگست کو ہم مقبوضہ کشمیر سے یکجہتی کا دن منا رہے تھے اور یہاں مقبوضہ پارلیمنٹ تھی۔ تو ان ساری چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے میں اس بات کو کہنے میں حق بجانب ہوں کہ پاکستان کو، پاکستان کے آئین کو اور پاکستان کی عدلیہ کو آزاد کیا جائے۔ عمران خان صاحب کو ریلیز کریں، تمام انوسنٹ، تمام معصوم پولیٹیکل کارکنان کو ریلیز کریں، اور پھر بیٹھ کے اس کے بعد بات کریں کہ اس ملک کو کیسے چلانا ہے۔ انشاءاللہ 19 کو ہم پھر آئیں گے۔ عمران خان صاحب کا کیس ہے، ہم پر امید ہے کہ ہمیں یہاں سے انصاف ملے گا اور عمران خان صاحب کی ضمانت ہوگی۔ بہت شکریہ۔